बेवा मालदार नहीं, मतलब ये कोई थोड़े पैसे हैं जो। भाई बात ये है कि अगर किसी के पास 10 रुपए हैं या 10 लाख रुपए हैं या 10 करोड़ रुपए हैं, शरीयत के अहकामात किसी की समाजी हैसियत के साथ बदल नहीं जाते। हाँ, ठीक। मसला अगर कोई यतीम है, बेवा है, तो क्या इस्लाम उसे हक देगा कि लगे बंदे पैसे ले सके? ना लगे बंदे नहीं ले सकते। देता वो ना बेवा के लिए ना यतीम के लिए। असूल और कवायद सब के लिए बराबर है। ठीक है जी बिल्कुल। बेवा यतीम की मदद करना, अगर वो गरीब है तो लोग अपनी तरफ से ज़कात और सदका। ये रज़ात के बारे रज़ात के, तो रज़ात के बारे में एक तो मिकदार की बात कि कितना दूध पिया जी, तो कितने दूध की बात तो होगी। 5 दफा। अब भी हुक्म जो है ना 5 का, जो इमाम मालिक और इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं ना, कतरा भी अगर कील है तो ये बात नहीं, सही हदीस के मुताबिक यही बात है। 5 बार अस्सलाम वालेकुम। 5 बार पिया, फिर वरना नहीं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी बहन। जी भाई, मेरा सवाल है। हाँ, मेरा कद बहुत छोटा है और मुझे ना सब बहुत मजाक करते हैं, इसके लिए कुछ बता दे। क्या है आपका? मेरा कद बहुत छोटा है। कद बहुत छोटा है? हाँ जी, और सब बहुत मजाक करते हैं। मेरी बच्ची है। हाँ, बच्ची जो मजाक करते हैं उन नामुरादों को शर्म करनी चाहिए। उन्होंने अपना कद खुद बनाया लंबा, आपका छोटा तो अल्लाह ताला ने बनाया। तो ये मजाक करने वाले जो अल्लाह से डरते नहीं कि किसी वक्त अल्लाह को ऐसी बीमारी कर दे कि वो कुबड़े ही हो जाए और सर जो है ना पाँव के साथ लग जाए, बीमारियां लग जाती हैं। तो डरना चाहिए, क्यों मजाक करते? हाँ, वो जालिम है, उनको शर्म करनी चाहिए। जिसका कद छोटा हो या कोई बीमार हो या लूला लंगड़ा, उसको देखकर मजाक करना चाहिए, शुक्र से सर झुकाना चाहिए कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने मुझको अच्छा बनाया। का छोटे बहन भाई या घर वाले थोड़ा मजाक से भी बात कर लेते हैं, टेंट करवा ले तो उसको वैसे कह देते हैं कि भाई नहीं, वो प्यार वाली बात जैसे कि जालिम भी है ना, जो जिसको देखते हैं ना ऐसा बेचारे को ठट्ठे करते हैं। हाँ, नहीं वो तो जायज नहीं है। जालिम। जी बहन, कुछ और पूछेंगे आप? हेलो। हाँ, कुछ बता दें पढ़ने के लिए। कद बढ़ जाए। आपकी उम्र कितनी है? 17 साल। तो होम्योपैथिक के अंदर इलाज मुआवजा कहते हैं होता है, आप उनसे रुजू करें, ये तो डॉक्टरी मामला लगता है। अल्लाह ठीक कर देगा। हार्मोन्स जो हैं वो रुक जाते हैं, बंदा इलाज मुआवजा करवाए तो ऐसा हो जाता है। अल्लाह शिफा देगा। होम्योपैथिक हाँ, उससे रुजू करें, इंशाअल्लाह बच्ची अल्लाह कद बढ़ा देगा। अभी उम्र तो कुछ भी नहीं, ये तो अखबारों में आता रहता कद बढ़ाने के लिए। शिफा दे अल्लाह पाक। तो एक बात तो होगी कि 5 बार बच्चा दूध पिए, फिर ये मसला है रज़ात। और दूसरा है कि वो 2 साल की उम्र के अंदर अंदर पिए। अगर 2 साल की उम्र से आगे गुजर गया ना, फिर अगर उसने किसी का पिया तो वो बच्चा नहीं शुमार होगा, ना निकाह पर कोई असर पड़ेगा। 2 साल के अंदर और 5 मरतबा पिया हो, फिर उसको कहते हैं कि ये उसका बेटा। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम जी। अच्छा ਭਾਜਨ ਅਸੀਂ ਮੁਰਸ਼ਦ ਦੱਸਿਆ ਇਬਾਦਤ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਘਰ 'ਚ ਹੀ ਕਰਦੇ ਆਂ। जी जी। अच्छा जी, हाँ जी। ਤੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਤੇ ਜਾਣਾ ਜਾਇਜ਼ ਹੈ ਜਾਂ नहीं? अच्छा, वहाँ आप क्या करते हैं जाके? पहले थोड़ा सा वाजे कर दें, फिर हम आपको जवाब देंगे। अच्छा ਭਾਜਨ, मैं तो सिर्फ है ना ਇੱਕੋ ਹੀ ਲਫ਼ਜ਼ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਸੀਂ ਤੇਰੇ ਬਲੀ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਗਏ ਆ। हाँ हाँ। ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਤੇਰੀ ਰਹਿਮੋ ਕਰਮ ਨਾ ਸਾਡਾ ਸੀਨਾ ਸਾਫ਼ ਹੋ ਜਾਏ, साडा सीना रोशन हो जाए। वो तो घर बैठे ही आप ये काम कर सकते हैं कि अल्लाह तेरे दरबार के अंदर हम बैठ गए, तेरे किबले की तरफ हमने रुख कर लिया, तेरे दरबार में हाथ उठा लिए। हाँ जी। ये तो पीर के दरबार पे ना भी जाएं, खर्चे के बगैर भी अल्लाह ताला ने ये नेमत आपको घर बैठे दे देनी। हाँ जी जी जी। हाँ तो वहाँ तो आप इस काम के लिए नहीं जा सकते। इतनी दूर जाएंगी, वहाँ जाकर ये बात कहेंगे आप तो जब पैदा भी नहीं हुई थी, हम भी नहीं होते, दुनिया के बनने से पहले अल्लाह जानता है कि मेरा बंदा ये मांगेगा, उसको को भूला हुआ। तो आप घर में बैठी उसको याद किया करें किबला रो होकर। बाकी अपने पीर साहब और दोस्तों के लिए दुआएं करें कि अल्लाह उन पर फजल फरमाए, उनके दर्जे बुलंद कर। दुआ के लिए आपको ये तकल्लुफ करने की जरूरत नहीं, गाड़ी कर लिया करे, अल्लाह कबूल करेगा। अच्छा जी। हाँ जी, अल्लाह ताला जी। जुमल और नूर एक रिसाला लिखा मौलाना रज़ा खान बरेलवी रहमतुल्लाह ने। जब लोगों ने पूछा कि औरतें कब्रिस्तान में जाती हैं जायज़ है या नहीं, उन्होंने कहा जायज़ नजायज़ का पूछते हो, ये पूछो कि जब घर से निकलती वापस आने तक अल्लाह फरिश्तों की और जहान की लानत उस पर कितनी बरसी, पूरी किताब। और उसमें फिर लिखा कि जो वलियों की कब्रों पर जाना ये तो इंतहा दर्जा को उससे भी बड़ा जुर्म है। वहाँ मर्दों का जमकटा होता, मेला लगा होता बेपर्दी। ये रिसाला जुमल और नूर भी लोगों में तकसीम करना चाहिए कि कुछ तुम किसी का तो ख्याल करो। सही बात।
رضاعت کا مسئلہ بھائی حل ہوا، ایک 5 مرتبہ یا اس سے زیادہ پیے 2 سال کی عمر کے اندر کی۔ اچھا مولانا، ایک سوال برخوردار نے بھجوایا ہے ہماری طرف کہ آج کل جو راتوں کے وقت محافل میلاد کی جاتی ہیں اس کے اندر یہ ہے کہ ثواب و عقاب کے علاوہ وہ یہ بات پوچھ رہے ہیں کہ بڑی اونچی آواز کے اندر ڈیک لگا کے اور پورے شہر کو جگایا جاتا ہے، اس کے بارے میں شرع کیا ہوگا؟ اب زیادتی جو نیکی کا کام ہے نا اس کا اجر تو اللہ کے ذمہ ہے، اگر نیکی ہوگی دے گا، مگر یہ خلق خدا کو تنگ کرنا، کچھ بیمار ہیں، کچھ بوڑھے ہیں، کچھ طالب علم ہیں، لوگ سونا چاہتے ہیں، کیوں اتنی بلند آواز سے پڑھتے ہیں؟ محفل میلاد ہو یا قرآن ہو یا واز کی مجلس، یہ ساری باتیں غلط ہیں۔ رات اللہ نے آرام کے لیے بنائی ہے، لوگوں نے یہ کام اپنی طرف سے بنا لیا۔ مولانا دکھلاوے کے لیے یہ ہو گیا کہ قریب مسجد ہے، مسجد میں کرنے کی بجائے مین شاہراہ پہ آ جاتے ہیں، اور سننے والوں کی تعداد 100 بھی نہیں اب ہوتی بعض اوقات۔ بعض محافل کے اندر دیکھنے میں یہ آیا کہ 100 یا 125 بندہ ٹوٹل ہوتا ہے، اور جس پر لاکھوں روپے خرچ آ جاتا ہے، اور پوری ایک بھی لمبی جو ہے نا سڑک اس کو روشن کیا ہوتا ہے شادی اور بیاہ کی طرح، اور چراغاں کیا ہوتا ہے۔ حضور کر یہی جو لاکھوں کروڑوں اگر لوگ محبت سے دے رہے ہیں تو واقعی اگر دین کی خدمت کی نیت کوئی ہو جمع کریں، کوئی لائبریریاں بنائیں، محلے محلے دین کی کتابیں، کوئی اکیڈمیاں قائم کریں، کوئی بچوں اور بچیوں کے الگ کالج بنائیں پردے میں سے جہاں انہیں پڑھایا جائے، پوری دنیا کی زبانوں میں قرآن کے ترجمے، رسول اللہ کی سیرت کی کتابیں کافروں کے گھر گھر پہنچائیں۔ کل ہی میں نے پڑھا کہ وہ قاری طاہر صاحب نے اپنے دوست نے مضمون لکھا تھا کہ میں نے رسالہ صراط مستقیم میں پڑھا کہ انہوں نے لکھا 10,000 ویب سائٹس ہے، 10,000 جو ہر وقت چل رہی ہے، اور کافر یہی کر رہے ہیں۔ قرآن جھوٹا ہے، اس کے مقابلے میں آیتیں بنا بنا کر رسول اللہ جھوٹے ہیں، یعنی کفر جو ہے نا بارش کی طرح، اور اس کے مقابلے مسلمانوں کا کوئی نہیں جو جواب دے۔ تو اگر دین کا کام کرنا تو اللہ کے بندو، اگر لوگ خدمت کرتے ہیں، یہ کھا پی کر اور جلسے جلوس اور روزہ رسول کی شبیر بنا لی لاکھوں روپیہ۔ جی اسلام آباد سے بات کر رہا ہوں۔ جی فرمائیے بھائی۔ اللہ دین کی بڑی خدمت کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے۔ آمین۔ محترم طاہر صاحب، میرا کوئی تھوڑا سا پرابلم ہے، کوئی حاجت کے لیے، حاجت روائی کے لیے مجھے ایسا وظیفہ بتا دیں۔ ہیلو جی سن رہے ہیں مولانا آپ کی بات۔ کوئی پریشان ہے بھائی جی؟ حاجت پریشانی اس قسم کی ہے جی کہ عمرے کے لیے جانا چاہتا ہوں، تو ویزا اپلائی کیا ہے، تو ایک بچی چھوٹی جانا چاہتی ہے جی، جس کی عمر جو ہے وہ 2 سال ہونے والی ہے۔ بیٹی ہے آپ کی؟ جی جی۔ تو اگر وہ 2 سال کی ہو گئی تو کافی خرچہ آئے گا، تو صحیح ہے۔ وہ دودھ اگر اس سے پہلے اگر کوئی ویزے کا پروسیس ہو جائے، جس دفعہ میرا خیال ہے کہ ویزے پہلے سے لیٹ شروع ہوئے ہیں جی، تو دعا فرمائیں کہ ایسا کوئی وظیفہ بتائیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے اپنا کرم۔ مولانا قانون یہ ہے کہ اگر کوئی شیرخوار بچہ ہو تو اس کے کل کرائے کا شاید 10% لیتے ہیں۔ نہیں جی، وہ بالکل اس دفعہ فری ہوتا ہے پی آئی اے کی طرف سے۔ اچھا ٹھیک ہے، 2 سال کا ہو جائے تو 2 سال ہو جائے تو پھر 67% ہوتا ہے۔ 67%؟ جی جی، یعنی 2/3 لیتے ہیں؟ جی پورا ہی ہو گیا، پورا ہی ہو گیا سر۔ ہاں جی، تو ایسا وظیفہ بتائیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کا یہ ارادہ جو ہے نا کام ہو جائے، بہت اچھا ارادہ، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے دعا کریں گے انشاءاللہ۔ عمرہ کے لیے آپ جانا چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ نصیب فرمائے، بہت اچھا ارادہ ہے، اللہ اس کو کامل کرے۔ تو اس سلسلہ میں آپ 2-4 چیزیں پڑھیں، جی جی، اللہ تعالیٰ فضل فرمائے کام ہو جائے۔ ایک تو نماز فجر کے بعد نا 41 بار آپ یا عزیزو، ٹھیک ہے جی، یا عزیزو 41 بار، 41 بار یہ جو ہے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، ٹھیک ہے جی، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین 41 بار، 41 بار، اور 100 بار یہ لکھ لیں ما شاء اللہ کانا، ما شاء اللہ کانا کانا، کانا، جو اللہ چاہتا ہے وہ ہو جاتا، ما شاء اللہ کانا لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ یہ 100 مرتبہ پڑھنا ہے جی؟ یہ 100 مرتبہ، یہ 3 ذکر ہو گئے، یا عزیزو 41 بار، لا الہ الا انت 41 بار، اور یہ جو ہے ما شاء اللہ کانا لا حول ولا